बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। नाज़रीन कह रहे हैं कि इमरान खान साहब ने इक़्तिदार से दूरी को अपने दिल का रोग बना लिया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो दिल का रोग लगा कर बैठ गई है कि वो इक़्तिदार से दूर है। बस उन्हें क्या करना चाहिए था ये आपके साथ हम शेयर करेंगे, मगर उससे पहले जो सबसे ज़्यादा अहम चीज़ है वो है पाकिस्तान के अंदर क्या हम मुसलमान होते हुए भी आवाज़ नहीं उठा सकते अपने मुसलमान बहन भाइयों के लिए। फ़लस्तीन के अंदर जिस तरह से नस्ल कुशी का सिलसिला और अमल जारी है, हमसे बेहतर तो वो मुल्क हैं जहाँ पर इस्लाम नहीं है, मगर वहाँ पर आवाज़ उठाने के लिए इजाज़त है, चाहे उसकी कॉन्सिक्वेंसेस कुछ भी हों। लोग वहाँ पर निकल रहे हैं, उससे इसका ताल्लुक़ नहीं है कि वो मुसलमान हैं या उनका मुसलमानियत से कोई दूर दूर तक ताल्लुक़ नहीं है, वो किसी और मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं। लेकिन लोग गाज़ा के अंदर जो नस्ल कुशी हो रही है, जिस तरह से गाज़ा के अंदर मुसलमानों को मिटाया जा रहा है, उसके ऊपर एहतजाज करने की ताकत भी रखते हैं और इतनी उनको इजाज़त भी है। मगर पाकिस्तान जो कि इस्लाम का किला तस्वुर किया जाता है और मुसलमानियत का एक गढ़ भी समझा जाता है, उस पाकिस्तान के अंदर आपको कहीं पर इस चीज़ की इजाज़त नहीं है कि आप गाज़ा या फ़लस्तीन के लोगों की बात कर लें। आप फ़लस्तीन का परचम स्टेडियम में लेकर चले जाएं, आपको निकाल देंगे और अलहदा बात है कि आपके ऊपर को पर्चा डाल के गिरफ्तारी कर दें। आप फ़लस्तीन के गाज़ा के हक़ में मार्च निकालने की कोशिश करेंगे तो रास्ते बंद कर दिए जाएंगे। आज जमात इस्लामी का मार्च था, उससे पहले सेनेटर मुश्ताक साहब जो हैं वो कई दफ़ा गाज़ा के मुसलमानों के लिए ज़ारे यकजहती के लिए रैलियाँ निकालते रहे, जो उनके साथ सलूक रवा रखा गया, जिस तरह से भर भर के कैदी वहने ले जाते रहे। पाकिस्तान के अंदर मुसलमान मुल्क होने के बावजूद क्या वजह है कि हम अपने मुसलमान बहन भाइयों के लिए आवाज़ नहीं उठा सकते। जमात इस्लामी ने आज गाज़ा मार्च का ऐलान किया था। गाज़ा का नाम उन्होंने कहा ले लीजिए, मगर मार्च की आपको इजाज़त नहीं है। फैज़ाबाद से इस्लामाबाद की तरफ आने वाले रास्तों को सील कर दिया गया है। यहाँ पर आपको फ़लस्तीन के हक़ में आवाज़ उठाने की इजाज़त नहीं है। क्या वजह है? पसे पर्दा क्या ऐसा हो रहा है कि हम इसराइल की मज़म्मत नहीं कर सकते, हम इसराइल के ख़िलाफ़ आवाज़ नहीं उठा सकते, हम फ़लस्तीनियों के साथ इज़हार यकजहती नहीं कर सकते? क्या वजह है? इसका तो मतलब ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें, जो बयानात, जो इस किस्म के बयानिए पनप रहे हैं, इसराइल के हवाले से मुख्तलिफ़ किस्म की ख़बरें हमारे सामने आती हैं, क्या उनको दुरुस्त मान लिया जाए? ये लोग इमरान खान साहब के ऊपर ये तनकीद कर रहे थे कि इमरान खान ने कब फ़लस्तीन की बात की, कब इसराइल की मज़म्मत की। इमरान खान तो खुद यहूदी लॉबी का पैदा करता है, मगर जेल में बैठ के भी उस आदमी ने सबसे पहले फ़लस्तीन के हक़ में बात की। जेल में कैद में रहते हुए उसने सबसे पहले इजराइल की मज़म्मत की। पाकिस्तान का नाम, मुसलमान का नाम और इजराइल की मज़म्मत उसने दुनिया के हर बड़े प्लेटफॉर्म के ऊपर की। मगर आज पाकिस्तान के अंदर हम गाज़ा और फ़लस्तीन के ऊपर ना बात कर सकते हैं, ना उसका परचम उठा सकते हैं, ना उसके एहतजाज के उसके हक़ में कोई रैली निकाल सकते हैं, ना इजराइल के ख़िलाफ़ कोई एहतजाज कर सकते हैं। यह है पाकिस्तान और ये है मुसलमान हुकूमत का तर्रा इम्तियाज़, जो इस वक्त हम बर्दाश्त भी कर रहे हैं और आज के इस दौर के अंदर हम देख भी रहे हैं। दूसरी बात यह है कि इनका सबसे बड़ा मसला इमरान खान है। अब इमरान खान है वो हर चीज़ की दौड़ में इन सबसे आगे निकल जाता है। इमरान खान ने असीरी की जो दौड़ थी उसमें उसने ये सख्तियाँ बर्दाश्त करके वो इन सब सियासतदानों से आगे निकल गया। इमरान खान मुसलमानों के लिए आवाज़ उठाने के लिए इन सब से आगे निकल गया। हालांकि उसका जो दौरे हुकूमत है वो 3.5 से 4 साल के दरमियान मुहित था। 100 गलतियाँ इमरान खान ने की होंगी, मगर किसी मुसलमान का सर इमरान खान ने दुनिया के किसी भी कोने में झुकने नहीं दिया। कहीं पर दुनिया को ये साबित करने में कामयाब नहीं होने दिया कि हम मुसलमान हैं या हमारा दहशतगर्दी से कोई ताल्लुक़ है। इस्लाम और इस्लामोफोबिया के हवाले से जो सबसे बड़ा कॉन्सेप्ट क्लियर किया वो इमरान खान ने किया। इमरान खान सबसे बड़ी प्रॉब्लम बन गया है मौजूदा सिस्टम के लिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ये एक दूसरे के वैरी समझे जाते थे, सख्त मुखालिफिन में गर्दाने जाते थे। पीपल्स पार्टी नहरों के मामले में आंखें बड़ी दिखा रही है नून लीग को कि हम आपकी हुकूमत से अलहदा हो जाएंगे, अगर आपने ये वापस ना किया तो हम ये कर गुजरेंगे, हम वो कर गुजरेंगे। खाली खुली जो धमकियां पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दे रही है वो हुकूमत से अलग होने का जो एक आप कहते हैं रिस्क, वो कभी भी नहीं ले पाएगी। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि अगर पीपल्स पार्टी नून लीग से अलग हो गई तो ये तो कमज़ोर हो जाएंगे और कमज़ोरी के नतीजे में ख़दशात तो अभी भी बाकी हैं कि इमरान खान वापस आ जाएगा। अगर इमरान खान आ गया तो फिर इनका क्या होगा? नून लीग जो है वो खरी खोटी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की इसलिए सुन रही है, पीपल्स पार्टी की तनकीद इसलिए बर्दाश्त कर रही है या उनकी सख्त नाराज़गी के ऊपर सिंध के दौरे इसलिए किए जाते हैं क्योंकि इनको पता है कि इन दो मुखालिफिन का इत्तेहाद इसलिए ज़रूरी है कि अगर इनके इत्तेहाद के अंदर दरार आई तो फिर इमरान खान आ गया तो फिर हम क्या करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को केनाज के मामले में अपनी बका का मसला दरपेश है कि अगर ये सब हो गया तो हमारा वोटर नाराज़ हो जाएगा। लेकिन
اگر عمران خان آ گیا تو جو کچھ بچنا ہے وہ بھی بہہ جائے گا کسی سونامی کی طرح، جو عمران خان کی سونامی آتی ہے پھر سب بہا کر لے جاتی ہے، تو پھر پی ٹی آئی کی سونامی یہ کر گزرے گی۔ اس لیے نون لیگ اور پیپلز پارٹی یہ آپس میں ایک دوسرے کے خلاف بیانات بھی دیتے ہیں، کھری کھوٹی بات بھی کرتے ہیں، ناراضگی کا اظہار بھی کرتے ہیں، دھمکیوں پر بھی آتے ہیں، مگر یہ کبھی بھی ایک دوسرے سے الگ ہونا نہ تو افورڈ کر سکتے ہیں اور نہ ہی عمران خان کا خوف انہیں یہ کرنے کی اجازت کسی طور بھی دے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ عوام کو اپنے ساتھ ملانے کے لیے عوام کے لیے مختلف کارڈز نکالے جا رہے ہیں، اسکیمز نکالی جا رہی ہیں، اور ایسا لگتا ہے کہ آپ کسی ایسے شو میں آئے جہاں پر بندر بانٹ چل رہی ہے، سب کچھ ایسا ہو رہا ہے۔ لیکن عوام جس کو مہنگائی کا سامنا ہے، تکلیف کا سامنا ہے، ان کے سارے پیکیجز کے باوجود، ان کے دیے گئے ہر قسم کے ریلیف کے باوجود، عوام سے جب بات ہوتی ہے، کسی بھی شخص کی بات ہوتی ہے، تو عوام کا جو ایک جملہ ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ جدو عمران سی ادو بڑا سکون سی، ہن بڑا برا حال ہے، عمران ہوندا تے چنگا ہوندا، انہوں نے تے خون بھی پی لیا۔ یہ عوام کے وہ جملے ہیں جو زبان زد عام ہیں، آپ کو سننے کو ملتے ہیں۔ میڈیا کو کنٹرول کرنے کے لیے جو سب سے بڑا ایک استعمال ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ قومی خزانے کا جو ہے وہ دروازہ کھول دیتے ہیں اور اسے بے دریغ خرچ کرتے ہیں۔ قومی خزانے کا پٹ کھل گیا ہے، دروازہ کھل گیا ہے اور بے دریغ خرچ کیا جا رہا ہے اشتہاروں کے اوپر، کام کچھ نہیں ہوتا۔ اخبار ہو یا آپ کا الیکٹرانک میڈیا ہو، وہاں پر بڑے بڑے اشتہارات اس لیے دیے جاتے ہیں تاکہ کسی طرح عمران خان کے بیانیوں کو کاؤنٹر کیا جا سکے۔ عمران خان کی تصویر پہ پابندی لگ گئی، عمران خان کے بیانیے پہ پابندی لگ گئی، عمران خان کی پی ٹی آئی کے اہم رہنماؤں کو میڈیا پہ بلانے پہ پابندی لگ گئی، عمران خان کا نام لینے کے اوپر پابندی لگ گئی۔ ان سب کے باوجود آج بھی مقبولیت کا جو گراف ہے وہ پھاڑ کے نکل جاتا ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی مقبولیت کو۔ عمران خان آج بھی طرح مقبول ہے اور ان کو یہ سمجھ آ رہی ہے کہ اگر ہم ایک دوسرے سے الگ ہو گئے تو مقبولیت کا یہ جو گراف ابھی ہماری مقبولیت کو پھاڑ کے نکلا ہے، کل کو یہ مریا میٹ کر دے گا۔ ان سیاسی خاندانوں کا جو تعلق ہے وہ صرف ایک پریشر گروپ تک رہ جائے گا، جو پارٹی کا ایک لفظ ہے وہ پریشر گروپ میں تبدیل ہو جائے گا۔ یہ سب ہوگا پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے لیے۔ اب ان کو خطرہ ہو رہا ہے کہ ہم نے کرنا کیا ہے۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی تحریک انصاف جو ہے نا، اس نے دراصل مسئلہ یہ ہے کہ اس نے اقتدار سے جو دوری ہوئی ہے اس کو اپنے نا دل کا روگ بنا لیا۔ انہوں نے اقتدار سے دوری نے ان کے دل پہ زخم ڈالے ہیں، اور عمران خان کا بھی یہی مسئلہ ہے، پی ٹی آئی کا بھی یہ مسئلہ ہے۔ چلیے میں فرض کر لیتی ہوں کہ پی ٹی آئی کو بڑی تکلیف ہے کہ وہ اقتدار سے دور ہیں۔ یہ وہ پی ٹی آئی ہے جس کا تعلق ان لیڈروں سے ہے جو اس وقت جیلوں سے باہر ہیں۔ اگر تو دل کا روگ ان لوگوں کا ہوتا جو کہ جیل کے اندر ہیں، عمران خان ہیں، ڈاکٹر یاسمین راشد ہیں اور قریشی صاحب کے ساتھ ساتھ دیگر بڑی قیادت اس وقت جیلوں کی ہوا کھا رہی ہے، تو اگر تو دل کا روگ ان لوگوں کا ہوتا تو کب کے یہ باہر نکل چکے ہوتے۔ عمران خان آج بھی اصولوں پہ ڈٹ کے کھڑا ہے، بالکل آہنی دیوار بن کے کھڑا ہے۔ اگر دل کا روگ ہوتا تو کچھ لے دے کے باہر آ جاتا، کچھ لے دے کے باہر آ جاتا، لیکن وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ دل کا روگ نہیں ہے۔ اقتدار تو آنی جانی چیز ہے، خدا نے جس منصب پر لا کر ابھی عمران خان کو فائز کر دیا ہے، جن اصولوں کے اوپر وہ سمجھوتا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اب عمران خان اس پہ ڈٹ گیا ہے، چٹان کی طرح ڈٹ گیا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ یہ چیز سیاسی مخالفین کو بہت پریشان کر رہی ہے۔ اب بقا کے لیے کچھ تو کرنا ہے، کسی طرح کنٹرول تو کرنا ہے۔ اب عمران خان کو زیر کرنے کے لیے جو مائن اینڈ منرلز ایکٹ ہے، جس کے اوپر عمران خان صاحب کی بڑی گرفت ہے اور انہوں نے پابند کر دیا ہے کہ اپنی حکومت کو کہ ان کی منظوری کے بغیر یہ نہیں ہوگا۔ مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ اب فیصل کریم کنڈی صاحب نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ اگر مائن اینڈ منرل بل پاس نہیں کیا تو وزیر اعلیٰ اپنے گھر کو جائے گا۔ مطلب انہوں نے اس طرف اشارہ کیا ہے کہ ہم خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگا دیں گے، گورنر راج لگ گیا تو وزیر اعلیٰ آٹومیٹکلی اپنے گھر کو چلا جائے گا۔ اور پھر فیصل واؤڈا صاحب کی بات ہے کہ کسی کا باپ بھی مائن اینڈ منرلز ایکٹ جو ہے اس کو پاس ہونے سے، منظور ہونے سے نہیں روک سکتا۔ اب عمران خان تو جو ہے وہ تو باپ بنا بیٹھا ہے اور وہ آڑے آیا ہوا ہے، وہ کہتا منظور نہیں کروں گا۔ لیکن اگر بالفرض گورنر راج کی طرف بات چلی جاتی ہے، گورنمنٹ ختم ہو جاتی ہے، گنڈا پور اپنے گھر کی طرف چلے جاتے ہیں، اور اس سے ایسی صورت میں جو وہاں کا گورنر ہوگا وہ گورنر راج کو چلائے گا، اور وہ گورنر ہے کنڈی صاحب۔ تو کنڈی صاحب یہ بتائیں کہ جو کے پی کے کا پورا صوبہ ہے، ہر گھر میں بیٹھے جتنے بھی لوگ ہیں وہ عمران خان کے نہ صرف شیدائی ہیں بلکہ ووٹر بھی ہیں، اس کے پیروکار بھی ہیں اور وہ اس کو فالو بھی کرتے ہیں، تو کنڈی صاحب کے لیے کس طرح ممکن ہوگا کہ وہ اس صوبے کو رن کر سکیں گے؟ اگر وزیر اعلیٰ کو گھر بھیج دیا گیا تو کنڈی صاحب بھی صوبے میں کیسے داخل ہوں گے؟ کیا کبھی یہ سوچا ہے؟ تو میرے خیال میں کنڈی صاحب کو ایسے دعوے نہیں کرنے چاہیے، کیونکہ وہاں پہ جو پبلک ہے وہ سراسر عمران خان کی ہے،
हुकूमत वहाँ पे इमरान खान की पार्टी की है। गंडापुर को घर भेजना इतना आसान नहीं है। दावों खाली खुली दावों तक तो चलिए समझ आती है, लेकिन ये इतना आसान नहीं है जितना फैसल करीम कुंडी साहब जो हैं वो लोगों को तरीके से बताने की कोशिश कर रहे हैं। इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सा ख्याल रखिए। खुदा हाफिज़।